बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम सामईन व नाज़रीन, आपकी खिदमत में हाज़िर है डॉक्टर अली हुसैन आरिफ। और आज का हमारा मौजू बहुत एक खूबसूरत मौजू है, वो है खुशियों के लम्हात। ये मौजू जैसे ही आपने सुना, आपके जहन में कुछ ख़यालात यकीनन आए होंगे। आपने अपने हिसाब से कुछ लम्हात के बारे में सोचा होगा। शायद खुशी के जो लम्हात है, वो जो पिकनिक के जो मौक़े है, जो अपॉर्चुनिटीज़ आप अपनी ज़िंदगी में जो अवेल करते हैं, आपका ख़्याल मुमकिन है कि आप उन्हीं लम्हात को अपनी ज़िंदगी के खुशियों के लम्हात में शुमार करें। हो सकता है कोई ये सोचना शुरू कर दे, हाँ, इंसान की ज़िंदगी में शादी का जो दिन होता है, वो दिन खुशी के लम्हात में से सबसे खूबसूरत और सबसे बेहतरीन मुमकिन है कि वो उस शादी के जो लम्हा है, शादी के जो दिन है, उन लम्हात में वो शुमार करें। हो सकता है किसी इंसान के लिए कोई अगर जॉब मिल जाती है बहुत अरसे के बाद, मुश्किल के बाद, तो जैसे जॉब मिल जाती है तो मुमकिन है वो ख़बर ही उसकी निगाह में खुशी के लम्हात में से सबसे बेहतरीन वो लम्हा हो सकता है एक इंसान मरीज़ हो और जब वो बीमारी से शिफायाबी जब वो हासिल करता है तो वो ये सोचना शुरू करे, शायद मेरी ज़िंदगी में जो अहम खुशी के लम्हात में से एक लम्हा ये भी हो। और इसी तरह से हो सकता है अगर किसी को ज़ियारत करने की तौफ़ीक़ अता होती है, या किसी को हज बैतुल्लाह का शरफ़ खुदा की तरफ से अता होता है, तौफ़ीक़ हासिल होती है, तो जैसा ही बैतुल्लाह को वो देखता है तो वो अपनी ज़िंदगी में इस बैतुल्लाह की जो ज़ियारत है वो ये ख़याल करे, शायद मेरी ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत और सबसे बेहतरीन जो लम्हा है वो लम्हा यही है। लेकिन आपकी खिदमत में हम एक हदीस मुबारक को पेश करेंगे, और ये मवाइज़ुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से ही मैंने अख़ज़ किया है। और ये हकीकत में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौला अली अलैहिस्सलाम से जो फरमाए गए इरशादात है, वो वसीयत है कि जो आपने हज़रत अली अलैहिस्सलाम से की थी, उसी वसीयत का एक हिस्सा ये भी है। नबी फरमाते हैं, या अली, मोमिन के लिए खुशी के लम्हात तीन ही है, यानी इस बातुशै लिनफ़ी मा अदाहु हम नहीं कर रहे हैं, बाकी भी तो हम बाकी जो लम्हात है वो भी यकीनन खुशी के लम्हात में आप शुमार कर सकते हैं। लेकिन नबी फरमाते, या अली, खुशी के लम्हात तीन है। वो पहला मौका ये है कि लिक़ाउल इख़वानी, जब आप अपने दोस्तों से मिलते हैं, अपने भाइयों से जब आप मुलाकात करते हैं, जब आपके दोस्त, आपका भाई जब कहीं दूर से आपसे मिलने के लिए आ जाए, जब वो आपसे मिलने के लिए आपके घर में आ जाए, चाहे आप एक पार्टी का एहतमाम करें, चाहे वो आप पिकनिक का कोई एहतमाम करें, चाहे आप स्टडी टूर का एहतमाम करें, चाहे आप ज़ियारत पे जाए, जब आप अपने दोस्तों के साथ मिलकर जब ये काम करना शुरू करेंगे, हर वो काम जिसमें आप अपने जो दोस्त है, अपने अहबाब है, अपने भाई है, उनसे जब आप मिलते हैं तो भाई से मिलने का जो लम्हा होता है वो खुशी के लम्हात में से सबसे बेहतरीन और पहला जो खुशी का मौका लम्हा है वो यही है। और यकीनन आप इंसानी ज़िंदगी में दोस्तों का क्या किरदार होता है, अगर आप उस दोस्ती के बारे में अगर आप मुतालिया करना शुरू करेंगे, उस फ्रेंडशिप का जो रोल है उसके बारे में अगर आप एनालिसिस करना शुरू करेंगे, तो यकीनन आप भी यही कहेंगे कि सच फरमाया है नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, एक इंसान को जब अपना दोस्त से जब उसको मिलने का जब उसको मौका मिल जाता है तो उस वक़्त जो खुशी होती है वो खुशी काबिल दीद होती है। यहाँ पर भी देखें, ये पहले इसका ताल्लुक़ जो है वो किसी रिलीजन के साथ नहीं है, यानी जिस मज़हब में भी रहने वाले इंसान हो, जब भी वो अपने ही हम ख़याल, अपने ही हम नज़र, अपने ही हम फ़िक्र इंसान से जब मिलता है तो उसको खुशी मिलती है। और दूसरा, व तफ़्तीरुस साइमी, बाकी दो का ताल्लुक़ आखिरत के साथ है, यानी खुशी सिर्फ दुनिया में हासिल होने वाली चीज़ों से मरबूत नहीं है। एक मोमिन के लिए खुशी वो खुशी काबिल तारीफ़ है, या वो खुशी काबिल हुसूल है, या काबिल तहसील है कि जिस खुशी का ताल्लुक़ आखिरत के साथ भी हो। क्योंकि जो आखिरत में खुशी मिलेगी, उस खुशी को आप दुनिया में जज ही नहीं कर सकते, उस खुशी का आप अंदाज़ा ही नहीं कर सकते। ये दुनिया में जो खुशियाँ आपको मिलती है वो तो मामूली खुशी है, क्योंकि यहाँ खुशी को भी कोई दवाम हासिल नहीं है, वो खुशी ख़त्म होने वाली होती है। लेकिन अगर आप आखिरत की खुशी हासिल करना चाहते हैं, व तफ़्तीरुस साइमी, यानी अगर आप रोज़ादार के लिए इफ़्तारी का कोई अहतमाम करते हैं, आप अगर रोज़ादार को कुछ चीज़ खिलाते हैं, अगर आप उसकी इफ़्तारी अगर कराते हैं, तो इफ़्तारी जो आप अपने
بائی کو اپنے جو ہم مسلک ہم عقیدہ جو شخص ہے جو روزہ رکھ رہا ہے، اگر آپ اس کی افطاری کا اہتمام اگر کرتا ہے تو یہاں فرما رہے ہیں خوشی کے لمحات میں سے اور خوبصورت ترین لمحہ یہ بھی ہے۔ یہاں پر ایک بات جو سمجھنے کی ہے وہ یہ ہے کہ خود کھانا تو بھی اچھی بات ہے، لیکن روزہ رکھ کر خود اچھی اچھی چیزیں یقیناً کھائیں، لیکن یہ بھی خوشی کے افطاری کے جو ٹائم ہے وہ خوشی کے لمحات میں بھی شامل ہے۔ لیکن سب سے بہترین خوشی کا لمحہ یہ ہے کہ آپ دوسروں کو کھلانا شروع کر دیں۔ اسلام میں دوسروں کو کھلانے کی بہت بڑی فضیلت ہوئی ہے، چاہے وہ روزہ دار ہو چاہے وہ روزہ دار نہ بھی ہو۔ حضرت علی علیہ السلام کا ایک فرمان ہے، لذت الکرام فی الاطعام و لذت اللعام فی الطعام۔ جو کریم لوگ ہوتے ہیں، جو عظیم لوگ ہوتے ہیں، جو باشرف لوگ ہوتے ہیں، ان کو دوسروں کو کھلاتے ہوئے لذت محسوس ہوتی ہے، وہ دوسروں کو کھلاتے ہوئے انجوائے کرتے ہیں۔ لیکن جو پس لوگ ہوتے ہیں ہمیشہ دوسروں سے کھاتے ہوئے وہ انجوائے کرتے ہیں۔ اور تیسری جو چیز ہے وہ تہجد فی آخر اللیل، رات کے آخری حصے میں اگر آپ کو نماز شب پڑھنے کا خدا اگر موقع عطا کر رہا ہے، اگر آپ کو وہ توفیق مل رہی ہے تو سمجھ لیجئے آپ خوشی کے ان لمحات میں سے ایک خوبصورت لمحے کو آپ حاصل کر رہے ہیں۔ اور اگر نماز شب کی اگر آپ پابندی کرتے ہیں تو دنیا کی مشکلات آپ کی نظر میں ہیچ ہے، اور اللہ تعالیٰ کی ڈیوائن جو پرسنلٹیز ہے، الہی جو شخصیات ہے، ان شخصیات کی زندگی کو اگر آپ پڑھنا شروع کریں گے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیات مبارک کو اگر آپ پڑھنا شروع کرتے ہیں، اہل بیت اطہار علیہ السلام کی زندگی کو اگر آپ پڑھنا شروع کرتے ہیں، اصحاب کرام کی زندگی کو اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں، اگر آپ پڑھیں گے تو ان تمام کی زندگی میں آپ کو جو چیز کامن جو نظر آتی ہے وہ یہ ہے کہ وہ کبھی نماز شب ترک نہیں کرتے تھے۔ اور اگر آپ کے سامنے بہت سارے چیلنجز اگر موجود ہے، بہت سارے مشکلات اگر آپ کے سامنے موجود ہے، آپ ان مشکلات سے مقابلہ کرنے کی اگر آپ کوشش کرنا چاہتے ہیں، مشکلات سے اگر آپ نبرد آزما ہونا چاہتے ہیں، مشکلات میں اگر آپ کامیابی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو آپ قرآنی تعلیمات پر عمل کریں۔ قرآن میں موجود ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے مخاطب ہو کر فتحجت به نافلة عسى ربك ان يبعثك مقاما محمودا، نبی سے ارشاد ہو رہا ہے اگر اس مقام محمود پر اگر آپ نے فائز ہونا ہے، اس مرتبے تک اگر آپ نے پہنچنا ہے تو پھر نماز شب پڑھا کرے۔ اگر مومن ہے، اگر آپ زندگی میں خوشی حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ سکون حاصل کرنا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنے چہرے پر خوبصورتی اگر آپ لانا چاہتے ہیں، اگر آپ زندگی کو خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، اگر آپ آخرت کے لیے کچھ کرنا چاہتے ہیں تو نماز شب پڑھنا شروع کرے، آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ کیوں؟ اس لیے کہ نماز شب وہ ہے جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر واجب تھی، اور باقی ائمہ اطہار علیہ السلام کی زندگی میں بھی، اور حضرت امام حسین علیہ السلام کی زندگی میں بھی، جب آپ آخری وداع کے لیے جب حضرت زینب سلام اللہ علیہا کے پاس تشریف لاتے ہیں تو اس وقت آپ علیہ السلام نے بی بی زینب سلام اللہ علیہا سے یہی فرمایا تھا کہ اے میری بہن، نماز شب میں اپنے بھائی کو نہ بھولے، کہ وہ حسین جو شہید ہو رہے ہیں لیکن اس کے باوجود اپنی بہن سے نماز شب کی دعاؤں میں یاد رکھنے کی درخواست کر رہے ہیں، اپنے بہن سے نماز شب میں یاد رکھنے کی تلقین کر رہے ہیں۔ عزیزان محترم، جو ائمہ کے لیے، جو انبیاء کرام علیہ السلام کو مقام محمود تک لے جانے کے لیے جو چیزیں مؤثر ہوں، وہ چیز یقیناً ہماری زندگی کو بھی بدل سکتی ہے۔ بس صرف یہی ہے کہ ہم ان چیزوں پر، ان اقوال پر ایمان رکھیں۔ اگر آپ یہ 3 کام کرنا شروع کریں گے، کون سے 3 چیزیں؟ کہ اگر آپ خوشی کے لمحات کو حاصل کرنا چاہتے ہیں، دوستوں سے ملتے رہے، تنہائی میں نہ رہے، لوگوں کو کھلانا شروع کرے، خصوصاً روزہ داروں کو، اور نماز شب پڑھنا شروع کرے، خوشیاں ہی خوشیاں آپ کی زندگی میں ملنا شروع ہو جائیں گی، زندگی بدل جائے گی، مسکراہٹیں لوٹ آئیں گی، سکون ہی سکون ملے گا۔ بس صرف یہ ہے کہ آپ عمل کرنا شروع کر دیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔